बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 दिसंबर 2024 रोज़ बुध। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना गजा में इसराइल की इंसानी जिम्मेदारियों से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद का खैर मकदम। सऊदी काबीना के इजलास में गजा में इसराइल की इंसानी जिम्मेदारियों के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की करारदाद का खैर मकदम किया गया है। सऊदी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को रियाद में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत मुनक़द हुआ। इजलास में मुल्की और बैनुल अक़वामी हालात पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा टेली कम्यूनिकेशन और खलाई टेक्नोलॉजी जो है उसमें कमीशन तंजीम नौ और इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लाए अमल में तब्दीली की मंजूरी दी गई। इजलास के आगाज़ में काबीना को वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से इराक़ी वज़ीर आज़म से मुलाकात और खित्ते में होने वाली पेशरफ्त के लिए की जाने वाली कोशिशों के बारे में आगाह किया गया। काबीना ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की जानब से मंजूर की जाने वाली करारदाद को सराहा, जिसमें आलमी सतह पर फ़लस्तीनियों को इमदाद की फराहमी के लिए इसराइल की इंसानी जिम्मेदारियों के हवाले से आलमी अदालत इंसाफ से मुशावरत राय की दरख्वास्त की गई और करारदाद के हक़ में वोट देने वाले ममालिक के मुस्बत किरदार को सराहा गया। जामे प्लेटफॉर्म और ओवरसीज़ के लिए बनाई गई एप्लीकेशन पाक टॉक कैसे काम करती है। नेशनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड ऑफ पाकिस्तान की तैयार करदा पाक टॉक एप्लीकेशन है, उसके ज़रिए पाकिस्तान की हुकूमत ने एक जामे प्लेटफॉर्म मुहैया किया है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो सऊदी अरब, यूएई और बाकी दुनिया के दूसरे ममालिक में रहते हैं वो हुकूमत की सर्विस तक आसान उनको रसाई मिलेगी। इस एप्लीकेशन के ज़रिए दुनिया के किसी भी मुल्क में मुकीम पाकिस्तानी अपने वतन के साथ जुड़े रह सकते हैं, जबकि वो सहूलियात से फ़ायदा उठाने के साथ साथ अपने मसाइल के हल के लिए मुतल्लिका हुक्काम और इदारों के साथ डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। पाक टॉक एप्लीकेशन मुख्तलिफ खिदमात को यकजा करते हुए बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को एक मुकम्मल हल फराहम करती है। इस एप्लीकेशन में OPF और दीगर इदारों से मुतल्लिक तमाम मालूमात एक जगह पर रखी गई हैं। एक आइकन पर क्लिक करने से तमाम मालूमात आपको मिल सकती हैं, जिसमें उसकी मेंबरशिप की रजिस्ट्रेशन या तजदीद कराई जा सकती है। इसके अलावा फलाही सर्विसेज ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों और उनकी फैमिली के लिए एक फलाही काम करता है। इस एप्लीकेशन के ज़रिए बैरून मुल्क मुकीम शहरियों की मुख्तलिफ फलाही ज़रूरियात को पूरा किया जाता है, जिसमें एमरजेंसी इमदाद भी शामिल है। इस ऐप के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क में अपने बच्चों के लिए तालीमी मौक़े तक रसाई जैसे कि वज़ाइफ, दाखिलों और तालीमी इस्लाहात के हवाले से मालूमात हासिल कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात, ये एप्लीकेशन हाउसिंग प्रोजेक्ट्स और स्कीम्स की तफसीलात भी मुहैया करती है। इस सेक्शन में पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम बनने वाली तमाम हाउसिंग स्कीमों के साथ साथ OPF के ज़ेर इंतज़ाम तमाम हाउसिंग सोसाइटीज़ के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम की गई हैं, जिसमें नई हाउसिंग स्कीमों में बुकिंग समेत अंडर कंस्ट्रक्शन सोसाइटीज़ के स्टेटस और अवेलेबल प्लॉट्स के बारे में आगाही मिलती है। एप्लीकेशन के ज़रिए सार्फिन इमिग्रेशन कवानीन, दस्तावेज़ी ज़रूरियात और दीगर रहनुमाई की जो सर्विसेज हैं उससे मुतालिक मालूमात हासिल कर सकते हैं। ऐप के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी रोशन डिजिटल अकाउंट की सहूलत से बगैर किसी रुकावट के मुस्तफ़ीद होते हुए अपने माली मामला संभाल सकते हैं। और इसके अलावा सेहत पर तवज्जो देते हुए इस एप्लीकेशन में तिब्बी सहूलियात और मेडिकल इंश्योरेंस के ऑप्शंस के लिंक फ्राहम करती है जो आपको जो है वहाँ पर रहने के लिए जो है दस्तयाब होते हैं। इसके अलावा मसाइल के फौरी हल को यकीनी बनाने के लिए एप्लीकेशन पर कंप्लेन करने का आसान तरीका भी मौजूद है और सार्फिन मुतल्लिका जो हुकूमती इदारे हैं उनसे सवालात के लिए रब्ता कर सकते हैं। एप्लीकेशन में जहां पाकिस्तान में मौजूद तमाम इदारों के रब्ता नंबर दिए गए हैं, वहीं दुनिया भर में पाकिस्तान की एम्बेसीज में तैनात सोशल वेलफेयर अताशियों के उनके मोबाइल नंबर, उनके व्हाट्सएप नंबर, ईमेल एड्रेस और रब्ते के दीगर ज़राए एक ही जगह पर फ्राहम कर दिए गए हैं। सेक्रेटरी वज़ारत ओवरसीज़ पाकिस्तान के मुताबिक पाक टॉक महज एक मोबाइल एप्लीकेशन नहीं बल्कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के जो हैं उनके साथ जो राब्ते हैं उसको बढ़ाएगी और उनके दरमियान जो खला है उसको पुर करेगी। सऊदी सफ़ीर ने यूक्रेन के सदर को असनाद सफारत पेश कर दी। सऊदी सफ़ीर मोहम्मद अब्दुल अजीज़ अल बरका ने दारुल हुकूमत कैफ में एक तकरीब के दौरान यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को असनाद सफारत पेश कर दी। एसपी के मुताबिक सऊदी सफ़ीर ने यूक्रेन के सदर को सऊदी क़यादत की जानब से तहनीती पैगाम पहुँचाया, यूक्रेनी हुकूमत और आवाम के लिए मुसलसल तरक्की और खुशहाली की ख्वाहिश का इजहार किया है। सऊदी सेंट्रल बैंक ने मुजद अल सऊदिया पे को लाइसेंस जारी कर दिया।
سعودی بینک سینٹرل بینک ساما کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل ادائیگی کے میدان میں ایک اور سعودی کمپنی مجد السعودیہ پے کو لائسنس جاری کیا گیا ہے۔ ایس پی کے مطابق سعودی سینٹرل بینک کی جانب سے سعودی عرب میں مالی معاملات اور ترسیل زر کے شعبے کو مزید بہتر بنانے کے لیے نجی سیکٹر میں کافی کام کیا جا رہا ہے۔ ٹرانزیکشن کے حوالے سے اس وقت سعودی عرب میں 26 لائسنس یافتہ کمپنیاں کام کر رہی ہیں، جن کا مقصد معاشرے کے ہر طبقے کو بہتر سے بہتر اور آسان خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ سینٹرل بینک کا کہنا ہے کہ صارفین کو چاہیے کہ وہ رقوم کی منتقلی کے لیے بینک کی جانب سے لائسنس یافتہ ڈیجیٹل کمپنیوں کی خدمات حاصل کریں، جن کے بارے میں سینٹرل بینک کی ویب سائٹ پر تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ فطرت کا حسن سعودی عرب کا علاقہ الباحہ، جہاں 142 پارکس موجود ہیں۔ شہروں میں موجود پارکس محض سبزے سے عبارت نہیں ہوتے، بلکہ یہ شہری زندگی کے معیار کو بلند کرنے اور ماحول کو بہتر بنانے میں معاون ہوتے ہیں۔ سبزہ زار انسانوں کی صحت پر مثبت اثرات مرتب کرتے ہیں۔ جہاں بیٹھ کر فطرت کے حسن سے لطف اندوز ہوا جا سکتا ہے۔ اجر نیوز کے مطابق ماہرین کی جانب سے اس حوالے سے کی گئی ریسرچ میں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ سبزہ زاروں میں بیٹھنے سے ذہنی دباؤ میں کمی اور مزاج میں بہتری آتی ہے۔ الباحہ ریجن کے بیئر ڈاکٹر علی الثواد کا کہنا ہے کہ اس وقت الباحہ شہر اور اس کے مضافات میں 142 پارکس ہیں، جن کا مجموعی رقبہ 41 لاکھ مربع میٹر سے زائد ہے۔ ریجن میں موجود جو پارکس ہیں وہاں پر تفریح کے لیے بہت سی سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ وہاں ورزش کے آلات اور واکنگ ٹریکس جو ہیں وہ بھی بنائے گئے ہیں تاکہ لوگ جو ہے اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ پارکوں میں فیملیز کے لیے بھی مخصوص پورشن کے علاوہ بچوں کے لیے سائیکلنگ کے ٹریکس اور گاڑیوں کی پارکنگ کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر علی الثواد کا کہنا تھا کہ سعودی عرب ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے مطابق بلدیہ نے سبزہ زاروں میں اضافے کے لیے مناسب اقدامات کیے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ رقبے پر پودے اگائے جا سکیں۔ جازان میں خاتون کا اغوا، زیادتی، 2 غیر ملکیوں کو سزائے موت۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ جازان میں غیر ملکی خاتون کو اغوا، زیادتی کرنے کے سنگین جرم میں 2 یمنیوں کو سزائے موت دی گئی ہے۔ سعودی خبریں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ جازان ریجن میں پولیس نے یمنی شہری یوسف علی الوانی اور سلمان علی کو ایک غیر ملکی خاتون کو اغوا کر کے اس کے ساتھ زیادتی کرنے اور اس کی ویڈیو بنانے پر پولیس نے دونوں ملزمان کا چلان کرمنل کورٹ میں جمع کروایا، جہاں تمام شواہد اور اقبالی بیان پر عدالت نے حد حرابہ کی سزا ان پر نافذ کر دی۔ وزارت داخلہ کا کہنا تھا عدالتی احکامات کے مطابق دونوں مجرموں کو سزائے موت پر منگل 24 دسمبر کو جازان ریجن میں عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب اور سری لنکا کے 50 سالہ سفارتی تعلقات میں کرکٹ کی اہمیت۔ سعودی عرب میں کرکٹ کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کے پیش نظر اگر آپ سری لنکن کرکٹر کو مستقبل قریب میں سعودی ٹیم کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھیں تو یہ حیرانی کی بات نہیں ہوگی۔ عرب نیوز کے مطابق ریاض میں سری لنکا کے سفیر عمر لابے امیر اجود نے 50 سالہ سفارتی تعلقات کے موقع پر ایک انٹرویو میں بتایا کہ دونوں ملکوں کے تعلقات بہت خوشگوار ہیں۔ سری لنکن سفیر نے مزید کہا کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ ان تمام شعبوں میں تعلقات مزید بہتر بنانے کے اقدامات کیے ہیں جو دونوں ملکوں کے لیے اہم ہیں، ان میں سے ایک کرکٹ بھی ہے۔ مستقبل قریب میں سری لنکن اور سعودی عرب کی ٹیموں کے درمیان 2 طرفہ کرکٹ میچز کا انعقاد کریں گے۔ اس سلسلے میں ہم سعودی عرب کرکٹ فیڈریشن کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ سفیر عمر لابے نے بتایا کہ دونوں ملکوں کے کرکٹ ٹیموں کے درمیان جو دوروں کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے اور اس حوالے سے بات چیت کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ سعودی عرب میں کرکٹ فیڈریشن کے چیئرمین شہزادہ سعود بن مشار ال سعود نے کرکٹ میں تعاون کے لیے سری لنکا کا دورہ بھی کیا ہے۔ فلائی ڈیل کی پاکستان کے لیے 199 ریال کی ڈیل۔ فلائی ناز فروری 2025 سے کراچی کے لیے اپنی پروازیں شروع کر رہی ہے۔ 2 فروری 2025 سے پاکستان کے لیے فلائی ڈیل سعودی عرب کی کم قیمت والی ایئر لائن کا اپنی فلائٹ جو ہے وہ شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ ایئر لائن جو ہے پاکستان اور جنوبی جو ایشیائی خطے میں اس کی پہلی انٹری ہے۔ نئی جو سروس ہے وہاں پہ جو ہے کراچی شہر کو دارالحکومت ریاض اور اس کے تجارتی مرکز جدہ سے جوڑنے والی ہفتہ وار 2 پروازیں جو ہیں اس میں شامل ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ جو ان کے سی ای او ہیں ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان مضبوط اور ثقافتی تعلقات موجود ہیں، اور انہوں نے کہا کہ کراچی کے نئے روٹس کی ابھی شروعات ہیں۔ پاکستان کے مزید شہروں کے لیے جو ہیں وہ فلائٹ شروع کی جائیں گی۔ یہ اعلان اس سال کے شروع میں پاکستان کے لیے فلائی ڈیل کی حج چارٹر پروازوں کے کامیاب آپریشن کے بعد کیا گیا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان سفر کی بڑھتی ہوئی مانگ کو پورا کرنے کے لیے اس کو نیٹ ورک کو یوز کیا جائے گا۔ کراچی کے نئے روٹس کی ٹکٹ بکنگ اب سرکاری ایئر لائنز چینلز کے ذریعے بکنگ کے لیے دستیاب ہے۔
اس وقت جو ہے سعودی عرب، یورپ، مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں تقریباً 30 ملکی اور بین الاقوامی ڈیسٹینیشنز پر فلائی ڈیل جو ہے وہ کام کر رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔